अस्सलाम वालेकुम। खौफनाक रास्ते का छलावा। आज की एक और खौफनाक, पुरअसरार और दिल दहला देने वाली कहानी आपकी खिदमत में पेश हाजिर है। ये वाकया दिसंबर की ठिठुरती सर्द रातों का है, जब हम कराची से अचानक मेरे अब्बू के बड़े ताया अब्बू के घर में उनके बच्चों की शादी थी, इसलिए हमारे अब्बू को आनन फानन कराची से लाहौर के नवाही गांव जाना पड़ गया। हम बाय ट्रेन बहुत खुशी खुशी गए थे। हम दो बहन भाई, मेरा नाम अरसलान और मेरी बड़ी आपी का नाम रिदा था। हमारी गाड़ी जब स्टेशन से लगी, हम खुशी से फूले नहीं समा रहे थे, क्योंकि हम 4 साल बाद अपने दादा दादी से मिलने जा रहे थे। अब्बू इतने ज्यादा मसरूफ रहते थे कि उन्हें वक्त ही ना मिलता था, और अम्मी भी बहुत खुश थी कि वो अपनी नंदों और अपनी सास ससुर से मुलाकात करेंगी। वहाँ हमारा सिर्फ और सिर्फ 7 दिन का स्टे था, लेकिन यकीन मानिए, हमारी जिंदगी के बेहतरीन लम्हातों में से चंद लम्हे हमें हमारे ददियाल से मैसर आते थे। हम अब अपने गांव पहुंच चुके थे तांगा गाड़ी में। मुझे तांगों से कुछ खास लगाव था, लिहाजा मैं बहुत मजे से पूरा गांव का रास्ता एंजॉय करता रहा। हम दोपहर के 3 बजे अपने ददियाल में मौजूद थे। दादा दादी खुशी से फूले नहीं समा रहे थे, और करीब करीब के लोग भी तांगा गाड़ी देखकर खींचे चले आए, क्योंकि गांव वाले लोग बहुत मिलनसार होते हैं। आपस में उनके ताल्लुकात बहुत अच्छे होते हैं। यही तो फर्क है शहर की जिंदगी और देहात की जिंदगी में। गहमा गहमी सी मची रही। बहुत बेहतरीन किस्म का खाना खाया, हत्ता कि हमें वहां बैठे बैठे 8 बज गए थे। चलो भाई, अब आराम कर लो। दादा इशा पढ़कर आ चुके थे। बेटा, मैं तुमसे कुछ अहम बात करने चाहता हूँ। उन्होंने अपने बेटे रहीम को मुखातिब किया, जो कि मेरे वालिद साहब थे। हाँ अब्बाजान, बोलिए, जरूर बोलिए। बेटा, तुम ये जो इतना सारा सामान लेकर आए हो, ये तुम कल ही अपने ताया जान को दे आना। शादी परसों से शुरू होगी, लेकिन देखो, तुम सुबह 9 बजे यहाँ से निकल जाना और शाम 3 बजे से वहां से निकल आना, ताकि तुम्हें रास्ते में असर ना हो और तुम वक्त लगे हमारे गांव पहुंच जाओ। अब्बाजान, सब खैरियत तो है? आप काफी फिक्रमंद लग रहे हैं। बेटा, न जाने गांव के रास्ते के बाहर कुछ अजीबो गरीब हादसात रूनुमा हो रहे हैं। एक तो सर्दियां हैं, लोग दिन छिपे ही घरों में दुबक जाते हैं, और अगर कोई गलती से वहां निकल आए तो 1-2 लोगों की हमें लाशें ही मिली हैं। वल्लाहु आलम, कोई डाकू डकैत थे या कोई अफरेद है या कुछ और। बेटा, कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन तुम वक्त रहते घर लौटाना। अच्छा अब्बाजान, जैसी आपकी हिदायत। और ये कहते हुए सब अब आराम करने लेट गए थे। सुबह 9 बजे हम अब अपने बड़े दादा अब्बू के घर तांगा गाड़ी में रवाना हो गए थे। वहां भी बहुत मजा आया, और वहां भी ताया अब्बू एक बात कहने लगे, बेटा, परसों से घर में शादी शुरू है और कल जहेज उठेगा। अच्छा हुआ तुम आज सामान ले आए। ये तमाम सामान जहेज में बहन के साथ चला जाएगा तुम्हारी। और हाँ, यहाँ घर से टाइम से निकल जाना, ताकि वहाँ रास्ते में तुम्हें अंधेरा ना हो जाए। अगर अंधेरा हो गया, खुदा न खास्ता जो लोगों के मुंह में बातें आ रही हैं कि उस रास्ते पे कोई खतरनाक साया आ चुका है जो लोगों की जान ले रहा है, तो बेटा लेने के देने पड़ जाएंगे और फिर मुसीबत हमारे पीछे पड़ जाएगी। ताया अब्बू, क्या वाकई में कुछ हुआ है? बेटा, सुनने में तो यही आ रहा है। आज की रात आराम करो और सुबह सुबह तुम लोग यहाँ से निकल जाना। अच्छा ताया जान, आप भी परेशान ना हो। ताया जान ने तांगा गाड़ी मंगा दी थी। दोपहर के अभी 12 भी ना बजे थे कि हम वहां से निकल खड़े हुए। तांगे वाला भी काफी फिक्रमंद था। वो भी वहां की अजीब अजीब बातें करता रहा कि अब हम उस गांव की सवारी नहीं लेते, वो रास्ता बड़ा खतरनाक हो चुका है। हमें इन बातों की इतनी समझ ना थी। हम तो इन बातों को सिर्फ और सिर्फ किस्से कहानियों की तरह ही ले रहे थे, क्योंकि सर्दी इतनी ज्यादा थी। हम मोटी मोटी चादरों में लिपटे हुए थे, स्वेटर्स भी पहना हुआ था, और साथ साथ हमने स्कार्फ मुंह से लपेट रखा था। अब्बा जान, क्या वाकई में यहाँ कोई भूत प्रेत आ गए हैं? बेटा, मालूम नहीं, तुम लोग इन बातों पर तवज्जो ना दो।
ہم سفر ہمارا خیریت سے گزرے بس۔ ابو کے تایا ابو کے گاؤں کے اور ہمارے دادا کے گاؤں سے بیچ میں ایک چھوٹی سی پلی راستہ ملاتی تھی، اور وہ پل کے نیچے ایک بہت گہرا تالاب تھا۔ بس یہ ہے وہ جگہ جہاں پر اکثر لوگوں کی لاشیں مل رہی ہیں، پتہ نہیں کیا وجہ ہے۔ ہم اور زیادہ دہشت زدہ ہو گئے تھے جب تانگا گاڑی اس پل کے اوپر سے گزری تو پہیا ایک چھوٹے سے کیچڑ کے بنے ہوئے غارے میں پھنس گیا اور ہم گرتے گرتے بچے۔ سامان تو ہمارے پاس تھا نہیں، اس لیے مما، پاپا، میں اور ردا آپی آرام سے تانگا گاڑی سے نیچے اترے۔ پاپا نے اور اس تانگے والے نے مل کر تانگے کو دھکا لگایا اور پہیا اس کیچڑ بھرے گارے سے باہر آ گیا تھا۔ ہم جب گھر پہنچے تو اس وقت عصر ہو رہی تھی۔ شکر ہے بیٹا تم لوگ عصر ہونے سے پہلے ہی یہاں آ گئے ہو، دادا بہت زیادہ فکر مند ہو رہے تھے۔ دادا نماز کے لیے نکل رہے تھے۔ اچھا تو برخودار تم آ گئے، میں تو سمجھا شاید کہ تم اب شادی ہی اٹینڈ کر آؤ گے۔ نہیں ابا جان، جو آپ نے کہہ دیا حکم سر آنکھوں پر۔ اچھا اچھی بات ہے، چلو اندر جاؤ اور آرام کرو، مغرب کے بعد میں آؤں گا اور پھر بات چیت کرتے ہیں۔ دادا عصر اور مغرب کی نماز کے لیے اکٹھا ہی نکل جاتے اور پھر عشاء کے لیے دوبارہ جاتے تھے۔ مسجد گھر سے تھوڑے ہی فاصلے پر تھی، اس لیے تسبیح اذکار عصر اور مغرب کے بعد کیا کرتے۔ دادی بہت زیادہ خوش ہو گئی تھیں، ہمیں بہت زیادہ محبت کر رہی تھیں اور ہمارے لیے چارپائیاں تو بچھی ہوئی تھیں۔ بس تھوڑی دیر میں گرما گرم کھانا بھی آ گیا تھا جو ہم کھا پی کر اب چارپائیوں پر سکون کر رہے تھے۔ گاؤں کی اپنی ایک زندگی ہوتی ہے، وہ شہر کی رونق اور چہل پہل سے بالکل الگ تھلگ ہوتی ہے۔ ہم رضائی میں دبکے ہوئے اب سونے کی ہی تیاری کر رہے تھے جب دور میں نے ایک خوفناک چیخ کی آواز سنی۔ میں نے رضائی سے اپنا منہ نکالا اور فوراً دادی کہہ کر چلایا۔ دادی پاس ہی بیٹھی تھی، وہ کہنے لگی پریشان نہ ہو، رات کو جب رات ہونے لگتی ہے سردیوں میں اکثر گیدڑ ایسے ہی رویا کرتے ہیں، نہ جانے یہ اتنا کیوں روتے ہیں۔ میں تو خود جب سے اس گاؤں میں شادی ہو کر آئی ہوں اور اب بڑھاپے کی دہلیز پر کھڑی ہوں، یہ گیدڑ سردیوں میں ایسے ہی روتے ہیں۔ تم لوگ پریشان نہ ہو، اپنے سونے کی تیاری کرو۔ دادی، امی، ابو باتوں میں مصروف تھے کہ دادا بھی چل کر آ گئے تھے۔ دادا جب ہمارے پاس آ کر بیٹھے ہمیں مزے کی باتیں بتانے لگے۔ وہاں دن کب کیسے گزرا کچھ پتہ ہی نہ چلا، اور ہم بڑے دادا کے گھر شادی اٹینڈ کر کے بھی واپس اب لوٹنے کی تیاری کر رہے تھے۔ سامان ہمارا پیک ہو چکا تھا۔ میرے دل میں ارمان ہی رہ گیا تھا کہ میں نے گھوڑوں کا نکڑ پر جو ایک بڑا سا گھر ہے وہاں میں نے وہ گھوڑے نہیں دیکھے۔ میں نے ردا سے کہا کہ ہم کل جائیں گے، لیکن آج میں اپنی ایک حسرت پوری کرنا چاہتا ہوں۔ ردا نے بولا، ہاں بھائی بولو، کیا بات ہے ارسلان، تم مجھے مسلسل کہہ رہے ہو کہ میں اپنی اس گاؤں میں ایک خواہش پوری کرنا چاہتا ہوں، تو تم مجھے بتاؤ تمہاری کیا خواہش ہے، مل کر چلتے ہیں۔ ارے نہیں، میں ہی جاؤں گا دوستوں کے ساتھ۔ وہ جو کونے میں بڑا سا استبل ہے نا، وہاں جو سفید چھوٹے قد کے 2 گھوڑے ہیں، بس جانے سے پہلے میں انہیں دیکھنا چاہتا ہوں۔ خوب فن کیا ہے ہم نے، بس وہ بھی دیکھا ہوں۔ ٹھیک ہے، ہماری روانگی تو کل کی ہے اور ابھی گھڑی 4 بجا رہی ہے، سب باتوں میں مصروف ہیں، پیکنگ کروا رہے ہیں۔ تم چپکے سے 9-11 ہو جاؤ، اگر امی نے پوچھا تو کہہ دوں گی یہی واش روم تک گیا ہے۔ اگر امی نے دیکھ لیا کہ ارسلان کہاں ہے تو میں فٹافٹ کوئی بہانہ لگا دوں گی، بس تم آنا جانا کرنا۔ تم دل میں یہ ارمان لے کے نہ جاؤ، پتہ نہیں پھر ہمارا کب دادا دادی سے ملنا ہو۔ آج بہت کڑاکے کی سردی پڑ رہی تھی، بہت تیز ہوائیں بھی چل رہی تھی۔ جلدی میں باہر نکلا اور برابر والا گھر بجایا، چلو چلتے ہیں استبل۔ پھر ہم بھاگم بھاگ استبل پہنچے۔ استبل کا بڑا سا دروازہ تھا، اس کے نیچے آرام سے ہم آ جا سکتے تھے۔ میں نیچے جھکا اور اس استبل کے اندر آ گیا۔ گھوڑوں کے ہنہنانے کی آوازیں مجھے بہت پسند ہیں۔ میں مزے سے اپنے ہاتھوں میں دبائے اتنا خوش ہو رہا تھا۔ یہ تو بہت بڑا استبل ہے،
यहाँ तो कोई 15-16 घोड़े हैं। चल बताना कहाँ हैं वो छोटे कद के घोड़े। हाँ आगे हैं अरसलान, आ जाओ। असगर बोला, ये तमाम घोड़े पार करने के बाद वो जो छोटी सी जगह है, वहां रहते हैं वो घोड़े। आओ चलो देखते हैं। हम भागम भाग वहां कोने में पहुंचे तो देखा कि वो आराम कर रहे थे। इतने खूबसूरत घोड़े तो आज तक मैंने जिंदगी में नहीं देखे। ये तो मेरे कद से भी छोटे हैं। हाँ छोटी नस्ल के हैं ये, ज्यादा ये बाहर नहीं निकालते, लेकिन कभी भी बाहर निकाले ना पूरा गांव उमड़ आता है इन खूबसूरत घोड़े को देखने के लिए। वाकई में असगर लाजवाब चीज है। आओ इनको मिलकर खाना खिलाते हैं। हम दोनों झुक कर डंडों से अब घोड़ों की जगह पर अंदर आ गए थे। नरम नरम सूखी हुई घास पर वो बैठे हुए थे और उनका चारा हमने उठाया और उनके मुंह से लगाया तो वो खाने लगे। नरम नरम चारा वो खाने लगे थे। मैं खुशी से फूले नहीं समा रहा था। उसके गले में बाहें डालकर मैं जब अपना चेहरा उसके जिस्म से रगड़ता तो अजीब सी धड़क उसकी खाल में आती। मुझे बड़ा मजा आ रहा था। मैं हाथ पे हाथ फेरे जा रहा था। कितने छोटे हैं, इनके पैर कितने मोटे हैं माशाल्लाह, इनका चेहरा कितना भारी है, इनकी पलकें कितनी बड़ी हैं। ये तो कार्टून है, कार्टून। मैं मजे से तारीफ किए जा रहा था। वक्त कब निकल गया पता ही न चला। हमने घोड़ों को भरपेट खाना खिला दिया था। अचानक असगर बोल उठा, चलें, अब तो ये भी कोनों में बैठ गए हैं, लगता है थक गए हैं और इनका पेट भी भर गया है, ये अब सोएंगे। चलो निकलते हैं अरसलान। मैंने दोनों को जी भर के प्यार किया और खूब हाथ से सहलाया। अल्लाह हाफिज, अल्लाह ताला तुम लोगों को नजरे बद से बचाए। चलो चलते हैं। ये कहकर मैं तमाम घोड़ों का दोबारा से मुआयना करता हुआ बाहर की तरफ निकल आया। अरे ये तो अंधेरा हो गया है और सूरज भी गरूब हो गया है। अब तो भाई नहीं है खैर, अब बहुत ज्यादा डांट पड़ने वाली है। मैं क्या बोलूंगा अम्मी को, तू तो बच जाएगा, मैं क्या बोलूंगा अम्मी को। ये कहकर असगर भी चीख उठा, चलो भागते हैं। भागम भाग अचानक से वो यूं रुके। सामने से आती हुई कि अचानक पीछे से उसे रिदा की आवाज आई, अरसलान कहाँ भागे जा रहे हो? मैं तो तुम लोगों के पीछे वहां इस्तबल तक आई थी, पूरे जगह छान मारी और तुम लोग वहां भागे जा रहे हो। रुको मुझे भी आने दो। ये कहकर दोनों ने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ। असगर और अरसलान दोनों हाथ पकड़े भागे जा रहे थे। अरे रिदा आपी, उन्होंने एक दूसरे का हाथ छुड़ाया और जैसे ही पीछे पलटे तो वो रिदा आपी थी जो कि सर झुकाए खड़ी थी। अरे रिदा आपी माफ कर दीजिए, बहुत देर हो गई। वो अम्मी जान तो कुछ नहीं कहेंगी। अरे अम्मी जान क्या बोलेंगी, दादा गुस्सा हो रहे हैं। आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें बताऊं, दादा तुमको ढूंढने आगे निकल गए हैं। मैं तुम लोगों को साथ लिए चलती हूँ। वो आगे ही गए हैं, इस्तबल क्रॉस कर गए हैं। मुझे तो पता था तुम इस्तबल में हो, इसलिए मैं यहाँ रुक गई। असगर और अरसलान एक दूसरे का चेहरा देखने लगे। यार चलो, मुझे दादा के पास जाना है आज। खैर नहीं, अब्बा से तो वो मुझे बचा ही लेंगे। नहीं, मैं जा रहा हूँ, तुम रिदा के साथ चले जाओ। वो थोड़ा मुझे छोड़ के आगे हो गया और सीधा सीधा भागने लगा। अरे रुको रुको असगर, इतनी तेज ना भागो, गिर जाओगे। मुझे जाने दो अरसलान, तुम रिदा के साथ चले जाओ और देखो दादा को भी ले आना, मेरा मत बताना, अपना ही कहना। वो भी सर पर पैर रखकर दौड़ रहा था। अचानक रिदा आगे बढ़ने लगी। जैसे ही रिदा आगे बढ़ी उसका साया जमीन पर बढ़ने लगा था। मैंने अचानक जमीन पर उसका साया देखा जो उसके कद से काफी बड़ा तो था, लेकिन उसके नाखून और हाथ बहुत बड़े बड़े हो गए थे। मैंने कहा तुम रिदा नहीं हो। उसकी झुकी हुई नजरें और फैली हुई मुस्कुराहट और एकदम बड़ी होती आंखें और फैलती स्याह पुतली ने मुझे डरा दिया था और मैं एकदम चीख पड़ा, अल्लाह मुझे बचाओ। असगर कहाँ भाग गए? असगर कहाँ भाग गए? वो साया मेरी तरफ बढ़ रहा था।
اور جبکہ ردا سامنے ہی کھڑی تھی۔ چلو جلدی چلو، دیر ہو رہی ہے، دادا ہمیں غصہ کریں گے، آؤ ہاتھ دو، چلتے ہیں۔ ردا نے ایک پیر آگے بڑھایا اور میں سرپٹ گھر کی جانب دوڑنے لگا۔ نہیں، تم ردا نہیں ہو، تم کوئی اور ہو، تم میری بہن نہیں ہو، تم کوئی اور ہو، جاؤ جاؤ، یہ میں کہتا جاتا اور بھاگتا جاتا، یہاں تک کہ میں اپنے گھر کے دروازے پر آن پہنچا تھا۔ بھلا ہو میرے دادا کا، جنہوں نے اچانک دروازہ کھول دیا اور میں فوراً اندر آ کر دھڑام سے زمین پر گر گیا۔ ارے ارسلان بیٹا، سب خیر تو ہے؟ یہ کہہ کر دادا نے واپس کنڈی لگا دی، جانب بڑھے۔ میں کیا، میں تو واپسی ہی بے ہوش ہو گیا تھا، اور مجھے جب ہوش آیا تو پتا چلا کہ سر پر سب کھڑے ہیں۔ اب کیا تھا؟ سب کے سوال اور میرے جواب۔ ابا جان بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے، امی رو رو کر برا حال کر چکی تھی، دادی نے آگے بڑھ کر مجھے گلے لگا لیا تھا، اور دادا نے اللہ کا لاکھ شکر ادا کیا۔ یہ تو میری پھرتی اور برق رفتاری کام آ گئی، اور وہ دوست جو مجھے چھوڑ بھاگا تھا، لیکن اس کا بھی کیا قصور تھا؟ اسے بھی ڈر تھا کہ اگر اس کی شکایت گھر پہ چلی گئی تو اس کی بھی پھر خیر نہ تھی۔ یہ ایک ایسا خوفناک واقعہ تھا۔ اگلے روز ہمیں اپنے شہر کراچی واپس لوٹنا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک نئی زندگی دی تھی۔ میرا شوق مجھے لے ڈوبتا اگر میں ردا کے ساتھ اس راستے چلا جاتا جو کہ میرا تھا ہی نہیں۔ وہ یقیناً اچھلاوا تھا۔ دادا پہچان چکے تھے، انہیں بھی پتہ لگ گیا تھا کہ یہ اچھلاوا ہے اور اس کی حد گھوڑوں کے استبل تک آتی ہے۔ بہرحال آگے کیا ہوا مجھے یاد نہیں۔ ہم اب اپنے سفر پر روانہ ہو چکے تھے۔ دوپہر کے 12 بج رہے تھے اور تمام رشتہ دار ہمیں چھوڑنے کے لیے گاؤں کے آخر کونے تک آئے تھے۔ وہ بھی لوٹ گئے اور ہم بھی اب لاہور کے اسٹیشن کی جانب بڑھ رہے تھے۔